अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो एक नई वीडियो के साथ अब देख रहे हैं इस्लामिक स्टडी 786 चैनल। तो नाजरीन, आज की वीडियो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह पाक को किस सूरत में देखा है। क्या अल्लाह ताला को दुनिया में देखा जा सकता है? तो वीडियो शुरू करते हैं। अली भाई, अगला सवाल जो है वो उसमें है कि आपने कई मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक ख्वाब का जिक्र किया है जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह का दीदार भी किया और एक ख़ास दुआ भी मांगी और सहाबा कराम से फरमाया, मेरा ये ख्वाब हक है पर बस इसे याद रखो और दूसरों तक पहुँचाओ। इसके बारे में थोड़ी सी वजाहत करते हैं। देखिए, मैंने वजाहत ऑलरेडी की हुई है एक लेक्चर के अंदर। मैंने मिराज के ऊपर 3 लेक्चर्स दिए थे कॉन्सेक्टिव, मसला नंबर 126 ABC। उसमें जो C लेक्चर है ना, अल्लाह का दीदार, उसमें मैंने इस हदीस को कवर भी किया था। ये बहुत क्रिटिकल हदीस है और ये हदीस आपको जामिया तिरमिज़ी में मिल जाएगी। इस हदीस के साथ इमाम तिरमिज़ी ने लिखा है कि ये हदीस हसन सही है, और बल्कि इमाम तिरमिज़ी ने लिखा कि मैंने अपने उस्ताद इमाम बुखारी से जब इस हदीस के बारे में पूछा तो उन्होंने भी फरमाया ये हदीस सही है। अगर ये हदीस सही बुखारी में नहीं है, लेकिन इमाम बुखारी से हदीस को सही समझते हैं। और ये हदीस आपको तिरमिज़ी में सूरह साद की तफसीर वाले चैप्टर मिल जाएगी, और ये हदीस आपको मिशकात में भी मिल जाएगी। मिशकात की पहली जिल्द मेरे पास है। ये हदीस मैंने अक्सर बयान की है। ये किताबुल मसाजिद जो चैप्टर है ना पहली जिल्द के अंदर, उसमें आपको ये 748 नंबर हदीस है। ये मुझे नंबर इसलिए याद है कि मैं अक्सर ये बयान करता रहता हूँ। बड़ी ज़बरदस्त हदीस है जी, ये बड़ी रिकत अंगेज हदीस है। इसको वर्ड बाई वर्ड पढ़ने के मजा, मैं आपको वर्ड बाई वर्ड पढ़ के सुनाता हूँ। मुआज़ इब्न जबल कहते हैं कि एक रोज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें नमाज फजर पढ़ाने के लिए तशरीफ ना लाए। करीब था कि हम सूरज के तुलू होने का मुशाहिदा कर लेते, यानी बिल्कुल सूरज तुलू होने के करीब था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत तेजी से तशरीफ लाए, चुनाचे नमाज के लिए इकामत कही गई और नबी अलैहिस्सलाम ने बड़ी मुख्तसर सी नमाज फजर पढ़ाई। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा तो आवाज़ बुलंद फरमाया, अपनी जगहों पर ऐसे ही बैठे रहो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी तरफ मुतवज्जे होकर फरमाया, मैं अभी तुम्हें बताता हूं कि मैं तुम्हें नमाज पढ़ाने के लिए क्यों नहीं आया, यानी मैं इतना लेट क्यों आया, इसकी रीजन बताता हूं। मैं रात को बेदार हुआ, वुजू किया, जिस कदर मुकद्दर में था मैंने नमाज पढ़ी। मुझे नमाज में ऊंघ आने लगी, हत्ता कि वो मुझ पर गालिब आ गई। तब मैंने अपने रब को बेहतरीन सूरत में देखा, ख्वाब के अंदर। कायनात में एक ही हस्ती है जिसने अल्लाह को देखा है, वो नबी अलैहिस्सलाम है, और वो भी ख्वाब में। हाँ, जन्नत में सब लोग देखेंगे लाइव इंशाअल्लाह, जैसा कि उसकी शान के लायक है। तो कहते हैं मैंने अपने रब को बेहतरीन सूरत में देखा, चुनाचे मेरे रब ने मुझसे फरमाया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैंने अर्ज किया, मेरे रब मैं हाजिर हूं। फरमाया, फरिश्ते किस चीज के बारे में बहसो मुबासा कर रहे हैं? मैंने अर्ज किया, मैं नहीं जानता। यानी ख्वाब में उन्होंने देखा कि फरिश्ते को आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं, लेकिन नबी इस्लाम को आवाज नहीं आ रही थी, सिर्फ उनकी आपस में बहस और तकरार नजर आ रही थी। तो कहते हैं मैंने कहा, या अल्लाह मैं नहीं जानता। अल्लाह ताला ने 3 मरतबा ऐसे ही फरमाया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने अपने रब को देखा कि उसने अपना हाथ मेरे कंधों के दरमियान रखा, हत्ता कि मैंने इसके उंगलियों के पोरों की ठंडक अपने कल्ब और सीने में महसूस की। यानी ये हाथ जैसा कि उसकी शान के लायक है, दोनों शानों के दरमियान रखा, तो मैंने अपने सीने में अपने रब के हाथ की ठंडक महसूस की और मेरे सामने हर चीज वाज़ेह हो गई और मैंने पहचान लिया। यानी वो जो फरिश्तों वाला मामला था, वो गैबी खबर अल्लाह ताला ने ट्रांसफर कर दी। फिर अब अल्लाह ताला ने दोबारा पूछा, मोहम्मद, मैंने अर्ज किया, मेरे रब मैं हाजिर हूं। फरमाया, मुकर्रब फरिश्ते किस चीज के बारे में बहस कर रहे थे? मैंने अर्ज किया, गुनाह मिटा देने वाले आमाल के बारे में। तो अल्लाह ने फरमाया कि मोहम्मद वो क्या है? मैंने अर्ज किया, जो कुछ अब फरिश्तों वाला इल्म हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ट्रांसफर हो गया, कि बाजमात नमाज पढ़ने के लिए पैदल चलकर जाना। हाय हाय, ये गुनाह मिटा देने वाले आमाल है, जो सूरतुल अनाम में सूरह ताहा के अंदर आता है ना, कि जो गुनाह है वो नेकियां जो हैं गुनाहों को मिटा देती हैं। तो ये सूरह हूद के अंदर नेकियां गुनाहों को मिटा देती हैं। तो वो कौन सी नेकियां हैं? पैदल नमाज के लिए चल के जाना, नमाज के बाद मस्जिद में ही बैठे रहना, ये दूसरी नेकी।
ناگواری کے باوجود اچھی طرح مکمل وضو کرنا، یعنی سردیوں میں تکلیف اٹھانی پڑتی ہے، ظاہر ہے آپ اگر صحیح کامل وضو کرتے ہیں۔ فرمایا پھر وہ کس چیز کے بارے میں بحث کر رہے تھے؟ میں نے عرض کیا درجات کے بارے میں۔ تو اللہ نے فرمایا وہ کیا ہیں؟ میں نے عرض کیا کھانا کھلانا، کسی غریب کو کھانا کھلانا، نرمی سے بات کرنا، یعنی اگر کسی کو آپ نے کچھ دینا نہیں ہے کم از کم اسے جھڑک تو نہ دے بلکہ نرمی سے بات کریں، اور جب لوگ سو رہے ہوں تو نماز پڑھنا، یعنی تہجد کے لیے اٹھنا۔ اور ایک تو ڈیٹم لیول ہے جو ہم پہ فرض ہے، وہ فجر کی نماز ہے کہ آپ نے اٹھ کے نماز پڑھنی ہے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ سر وہ کلائمیکس ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے محمد کچھ مانگنا ہے تو مانگ لو۔ ہائے ہائے ہائے، اب نبی علیہ السلام نے جو اپنے رب سے مانگا ہے وہ ہے اصل میں دعا، اور اسی دعا کی وجہ سے اسی حدیث میں آتا ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہارے نبی کا یہ خواب سچ ہے، اس کو یاد کر لو اور لوگوں تک پہنچاؤ۔ کس لیے؟ کہ سبحان اللہ کہیں، اس لیے کہ جو میں نے مانگا نا وہ بھی اپنے رب سے مانگے۔ اور یہ دعا الحمدللہ میں نے 1994 میں یاد کر لی تھی جب میں ایف ایس سی میں تھا، آج سے 25 سال پہلے، جب مجھے پہلی دفعہ یہ دعا پتہ چلی تھی۔ اللہم انی اسألک فعل الخیرات وترک المنکرات وحب المساکین وان تغفر لی وترحمنی واذا اردت فتنة فی قوم فتوفنی غیر مفتون واسألک حبک وحب من یحبک وحب عمل یقربنی الی حبک۔ اللہم انی اسألک فعل الخیرات، اے اللہ میں تجھ سے نیک اعمال کا سوال کرتا ہوں کہ میں نیک اعمال کروں، وترک المنکرات اور تمام گناہوں کو چھوڑ دینے کا سوال کرتا ہوں، وحب المساکین اور مسکینوں کی محبت، یعنی جو کچھ فرشتوں کی بحث تھی اور حضور علیہ السلام نے جواب دیا اسی وقت آپ نے اس کو دعا بنا لیا۔ وَأَن تَغْفِرَ لِي وَتَرْحَمَنِي، اور یہ کہ تو مجھے بخش دے اور مجھ پہ رحم فرما۔ وَإِذَا أَرَدْتَ فِتْنَةَ فِي قَوْمٍ فَتَوَفَّنِي غَيْرَ مَفْتُونٍ، اور اگر تو کسی قوم کو فتنے میں مبتلا کرنے کا ارادہ کرے تو یا اللہ مجھے فتنے سے بچا لینا۔ لوگ تو کہتے ہیں نا جی وہ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا نہیں کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ سے کہنا چاہیے صبر مانگنا چاہیے۔ نہ، اللہ تعالیٰ سے پہلی دعا یہ کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں فتنے میں مبتلا ہی نہ کر، اور اگر تو نے میری ڈیسٹنی میں لازمی رکھا ہے اس آیت کے تحت کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، تو پھر اگر مجھے یہ کرنا چاہتا ہے تو پھر مجھے ثابت قدم رکھ۔ پہلی دعا یہ ہے وَإِذَا أَرَدْتَ فِتْنَةَ فِي قَوْمٍ فَتَوَفَّنِي غَيْرَ مَفْتُونٍ، اے اللہ مجھے فتنوں سے بچانا۔ اللہم انی اسألک حبک، اے اللہ میں تجھ سے تیری محبت کا سوال کرتا ہوں، وحب من یحبک، اور میں ہر اس شخص کی محبت تجھ سے مانگتا ہوں جس سے تو محبت کرتا ہے، یعنی سارے انبیاء کی محبت، اہل بیت کی، صحابہ کی، نیک لوگوں کی۔ اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وحب عمل یقربنی الی حبک، اور میں اللہ ہر اس عمل کی محبت تجھ سے مانگتا ہوں جو مجھے تیرا قرب عطا کر دے، یعنی میرا ہر عمل ایسا ہو کہ جو مجھے تیرے قریب کر دے۔ ایک تو وہ دعا ہے نا ابو داؤد کے اندر، سنن نسائی میں، کہ معاذ ابن جبل ہی کو نبی علیہ السلام فرمایا تھا اے معاذ میں تجھ سے محبت کرتا ہوں، ان کا یا رسول اللہ میں بھی کرتا ہوں، تو فرمایا معاذ یہ دعا کبھی نہ چھوڑنا، ربی اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، یہ وہی دعا ہے، اے اللہ میں تیری مدد چاہتا ہوں تیرا ذکر کرنے پر، شکر ادا کرنے پر، اور اچھے طریقے سے عبادت کرنے کے اوپر۔ اور نسائی میں الفاظ ہیں اللہم کے ساتھ، یہ دونوں الفاظ ٹھیک ہیں، ربی اعنی اور اللہم اعنی، دونوں الفاظ سنت سے ساتھ۔ تو یہ دعا کی، پھر نبی علیہ السلام نے فرمایا یہ خواب حق ہے، اسے یاد کر لو اور دوسروں کو بھی بتایا کرو۔ لو جی میں نے تو اس سنت پہ کئی دفعہ عمل کیا، آج پھر عمل کر لیا ہے، دوسروں تک یہ بات پہنچائیے کہ یہ دعا سر 748 مشکات شریف میں سے حدیث ڈاؤن لوڈ کریں، بلکہ یہ آپ واٹس ایپ گروپ میں بھی نا یہ اس کا پورشن بنا کے نا وہ نکال کے لوگوں کو بھیجیں کہ دعا یاد کریں ترجمے سمیت۔ تو میں تو الحمدللہ مانگتا ہوں یہ دعا عام حالت میں بھی مانگے اور نماز کے تشہد میں بھی یہ دعا مانگا کریں، کئی دعاؤں کو یہ دعا کور کرتی ہے۔ تو آپ علیہ السلام فرمایا اسے یاد کرو اور دوسروں کو بھی بتاؤ۔ پھر امام مشکات والے لکھتے ہیں کہ حدیث مسند احمد میں بھی ہے اور ترمذی میں بھی ہے، اور امام ترمذی نے فرمایا یہ حدیث حسن صحیح ہے، اور امام ترمذی کہتے ہیں میں نے محمد بن اسماعیل بخاری سے جب پوچھا تو انہوں نے فرمایا یہ حدیث صحیح ہے۔ اس حدیث کا نمبر مشکات میں 748 ہے، اور مسند احمد میں جلد 5 حدیث اور صفحہ نمبر 243 پہ 22,465 ہے۔ ترمذی میں آپ کو آسانی سے مل جائے گی 3235
3:5 ترمذی کے اندر. تو یہ وہ جو دعا ہے جی, اور نبی علیہ السلام نے یعنی امت کو کہا کہ یہ دعا آپ نے مانگنی ہے اور باقیوں کو بھی بتانی ہے, یاد کرنی ہے. ٹھیک ہو گیا جی. تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو. تو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں بتائیے گا. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.